Bismillah Rahman Rahim. Welcome to Medical Medics. Today the topic of our discussion is development of the eye. तो आई की डेवलपमेंट पढ़ते हुए हमसे सबसे पहले ये पॉइंट पता होना चाहिए कि जो आई की डेवलपमेंट होती है वो ब्रेन की डेवलपमेंट के साथ हो रही होती है। यानी जो आई और ब्रेन है वो एक साथ डेवलप हो रहे होते हैं, क्योंकि हमारी जो आई होती है उसका डीप कनेक्शन होता है हमारे ब्रेन के साथ। तो इन दोनों की डेवलपमेंट भी साथ हो रही होती है। अब कौन से वीक के अंदर इनकी डेवलपमेंट हो रही होती है, ये बेसिकली हमारे पास 3rd से 4th वीक के दरमियान इनकी डेवलपमेंट हो रही होती है। अब जब ब्रेन की डेवलपमेंट की हमने बात की थी तो हमने कहा था कि हमारे पास सरफेस एक्टोडर्म से क्या बने थे, ऐसे न्यूरल फोल्ड्स बने थे और ये न्यूरल ग्रूव बना था। अब इसके ये जो न्यूरल फोल्ड बना है इसकी दोनों साइड पे हमारे पास एक स्ट्रक्चर अपीयर होता है जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिक ग्रूव्स। ये जो दोनों स्ट्रक्चर्स अपीयर हुए हैं इनको हम बोलते हैं ऑप्टिक ग्रूव्स। ये वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं इनको हम बोलते हैं ऑप्टिक ग्रूव। अब आई की डेवलपमेंट के लिए हमारे पास 4 सोर्सेज होते हैं। कौन कौन से 4 सोर्सेज होते हैं उनको देख लेते हैं। 4 सोर्सेज। सबसे पहला जो सोर्स होता है वो होता है हमारे पास न्यूरो एक्टोडर्म। न्यूरो एक्टोडर्म यानी जो ब्रेन की न्यूरो एक्टोडर्म होती है वो हमारे पास फर्स्ट सोर्स होता है। उसके अलावा सरफेस एक्टोडर्म ऑफ द हेड, सरफेस एक्टोडर्म ऑफ द हेड आ जाता है हमारे पास। इसके अलावा हमारे पास तीसरा सोर्स आ जाता है मीजेनकाइम। मीजेनकाइम तो हम तकरीबन हर जगह ही पढ़ते हैं डेवलपमेंट के अंदर। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास आ जाते हैं न्यूरल क्रेस्ट सेल्स। अब ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये कौन कौन से हमारे पास चीज़ें बनाएंगे आई के अंदर। जो न्यूरो एक्टोडर्म है ये हमारे पास फॉर्मेशन करवाता है रेटिना की, इसके अलावा आयरिस की, इसके अलावा ये फॉर्मेशन करवाता है ऑप्टिक नर्व की, ऑप्टिक नर्व की। इसको हम रियो से याद रख सकते हैं। आर से रेटिना, आई से आइरिस और ओ से हमारे पास ऑप्टिक नर्व। सरफेस एक्टोडर्म की बात करें तो इससे हमारे पास बनते हैं 2 स्ट्रक्चर्स। कौन कौन से 2 स्ट्रक्चर बनते हैं, एक तो लेंस बन जाता है इससे, इसके अलावा कॉर्नियल एपिथीलियम। कॉर्नियल एपिथीलियम हमारे पास सरफेस एक्टोडर्म से बनती है, क्योंकि कॉर्निया सामने वाली साइड पे पड़ा होता है और सरफेस एक्टोडर्म भी सामने वाली साइड पे है, तो इसको हम इस तरह से याद रख सकते हैं। मीजेनकाइम की बात करें तो ये 2 लेयर्स की फॉर्मेशन करवाएगा। जब हम आई की स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो उसमें हम 2 कोट पढ़ते हैं, एक होता है फाइब्रस कोट, एक होता है फाइब्रस कोट और एक होता है वस्कुलर कोट। अब ये जो दोनों कोट हैं इन दोनों की फॉर्मेशन होती है मीजेनकाइम से। नेक्स्ट आते हैं न्यूरल क्रेस्ट सेल्स। न्यूरल क्रेस्ट सेल्स से हमारे पास बनेंगे कोरोइड, इसके अलावा स्क्लेरा की डेवलपमेंट होगी जो वाइटिश सा स्ट्रक्चर होता है। इसके अलावा जो कॉर्नियल एंडोथीलियम होती है, कॉर्नियल एंडोथीलियम, इसकी डेवलपमेंट होती है हमारे पास न्यूरल क्रेस्ट सेल से। कॉर्नियल एपिथीलियम की डेवलपमेंट सरफेस एक्टोडर्म से और जो कॉर्नियल एंडोथीलियम है इसकी डेवलपमेंट न्यूरल क्रेस्ट सेल से हो रही होती है। तो ये 4 सोर्सेज होती हैं आई की डेवलपमेंट के अंदर। तो हमने कहा कि जो हमारे पास न्यूरल फोल्ड्स बन रहे थे उसके दोनों साइड पे हमारे पास ऑप्टिक ग्रूव अपीयर हुए। अब ये जो ऑप्टिक ग्रूव्स होती हैं ये कन्वर्ट हो जाते हैं, सबसे पहले होते हैं हमारे पास ऑप्टिक ग्रूव्स। ऑप्टिक ग्रूव्स कन्वर्ट हो जाते हैं ऑप्टिक वेसिकल्स के अंदर, ऑप्टिक वेसिकल्स के अंदर। ऑप्टिक वेसिकल्स कन्वर्ट हो जाते हैं ऑप्टिक कप के अंदर, ऑप्टिक कप के अंदर। ग्रूव हमारे पास कुछ इस तरह से प्रेजेंट होगा। इसके अलावा बात करें तो वेसिकल कुछ ऐसे होलो टाइप स्ट्रक्चर होगा, और कप की बात करें तो ये कुछ इस तरह से प्रेजेंट होगा। और कप की डेवलपमेंट कैसे होती है उसको भी अभी हम देखेंगे। अभी हम ये कह रहे हैं कि जो फोर ब्रेन होता है, फोर ब्रेन की डेवलपमेंट के लिए हमारे पास न्यूरल फोर्ड ऐसे पेयर होते हैं। इसके दोनों साइड पे ये ऑप्टिक ग्रूव ऐसे पेयर होंगे, दोनों साइड्स पर ये ऑप्टिक ग्रूव अपीयर हो गए। अब ये जो ऑप्टिक ग्रूव हैं इसको अगर हम काट के देखना चाहिए, मतलब ये वाला सेगमेंट अब मैं ले रहा हूँ। अब इसकी अपीयरेंस कुछ इस तरह से इनिशियली, यानी ये ऑप्टिक ग्रूव है। अब ये क्या होगा कि इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से हो जाएगा बाद में, और ये हमारे पास फोर ब्रेन के साथ कनेक्ट भी है। यानी जो ऑप्टिक ग्रूव की कैविटी है वो फोर ब्रेन की कैविटी के साथ कनेक्टेड है। तो ये था सबसे पहले ऑप्टिक ग्रूव, वो कन्वर्ट हो गया ऑप्टिक वेसिकल के अंदर। और इसके पीछे ये वाली एक स्टॉक भी प्रेजेंट है जो कि फोर ब्रेन के साथ इसको कनेक्ट कर रही है। यानी अगर हम इसको ही पूरा ड्रॉ करें तो ये कुछ इस तरह से करके स्ट्रक्चर बन गया। ये ऑप्टिक स्टॉक है, उसके आगे से ये ऑप्टिक वेसिकल निकला है।
اس کو ہم کاٹ کے اب ہم دیکھ رہے ہیں. اب یہ جو آپٹک اسٹاک ہے اور یہ آپٹک ویزیکل ہے، یہ آگے جا کے کنورٹ ہو جاتا ہے انٹو دا آپٹک کپ. آپٹک کپ کے اندر کیسے کنورٹ ہوگا اس کی بات ہم کریں گے. یہ آپٹک ویزیکل ہے. یہ کیا کرتا ہے کہ اس کے جو اراؤنڈ میزنکائم ہوتی ہے وہ اس کی ڈیولپمنٹ کو انفلوئنس کرتی ہے. یعنی اس کے اراؤنڈ یہاں پہ میزنکائم ایسے پریزنٹ ہوگی اور یہاں پہ آگے سرفیس ایکٹوڈرم پریزنٹ ہے. یہ والی میزنکائم اس آپٹک ویزیکل کی فارمیشن کرواتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ جو آپٹک ویزیکل ہے یہ اپنے اوپر جو سرفیس ایکٹوڈرم پریزنٹ ہوتی ہے اس کو انفلوئنس کرتا ہے اور وہ سرفیس ایکٹوڈرم پرولیفریٹ کرنا شروع کر جاتی ہے. یعنی یہ والی جو سرفیس ایکٹوڈرم ہوگی جو کہ اس آپٹک ویزیکل کے ساتھ پریزنٹ ہے یہ پرولیفریٹ کرے گی. اس کے بعد کیا ہوگا کہ یہ وہی آپٹک ویزیکل آ گیا. اس کے اندر یہ جو سرفیس ایکٹوڈرم تھی اس کے اندر کچھ ایسے ایویجینیشن شروع ہو جائے گی، انویجینیشن شروع ہوگی جس کی وجہ سے یہ والے اسٹرکچر بن گئے. ان اسٹرکچر کو ہم بولتے ہیں لینس پٹ. یہ لینس پٹ بن گئی. اب یہ جو لینس پٹ اندر کی طرف بنی ہے اس کے جو دونوں کارنرز ہوں گے یہ آپس میں فیوز ہو جائیں گے جس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ یہ لینس نیچے کی طرف آ جائے گا کچھ اس طرح سے. یہ اپنا کنیکشن لوز کر دے گا سرفیس ایکٹوڈرم سے. سرفیس ایکٹوڈرم سے یہ علیحدہ ہو گیا. اب ان سٹرکچرز کے کچھ نام بھی ہیں. جب اس نے سرفیس ایکٹوڈرم کی پرولیفریشن کرائی تو یہ جو سٹرکچر بنا اس کو ہم بولتے ہیں لینس پلیکورڈ. یہ ہمارے پاس لینس پلیکورڈ بن گیا جس نے لینس کی ڈیولپمنٹ کروانی ہے. اس کے بعد جب یہ اندر کی طرف انویجینیشن شروع ہوئی تو یہ والے جو دو کارنرز بنے ان کو ہم نے کہا لینس پٹ. لینس پٹ بن گئی. اب یہ جو اندر کی طرف سٹرکچر آ گیا اس کو ہم بولتے ہیں لینس ویزیکل. سب سے پہلے لینس پلیکورڈ تھا، پھر لینس پٹ بنی، پھر لینس ویزیکل بن گیا. اب یہ جب اندر کی طرف آئے گا تو یہ موو کرے گا ٹورڈ دس، یہ جو آپٹک ویزیکل بنا. جب یہ اندر کی طرف موو کرے گا تو یہ اس آپٹک ویزیکل کی کیوٹی کو کچھ اس طرح سے کر دے گا. جب یہ اس طرح کر دے گا تو یہ اس کے اراؤنڈ ایسے آ جائے گا. یہ لینس ویزیکل ہے اور یہ وہی آپٹک ویزیکل ہے جو کہ اب کنورٹ ہو گیا آپٹک کپ کے اندر. اس کی شیپ کپ لائک ہو گئی ہے. اب یہ جو آپٹک کپ ہے یہ فارمیشن کروائے گا ہمارے پاس ریٹینا کی. ادھر سے ہمارے پاس ریٹینا بنے گا. آپٹک سٹاک سے ہمارے پاس بنے گی آپٹک نرو. آپٹک نرو اور اس سے ہمارے پاس بن گیا لینس. تو اس طرح سے ہم نے جنرل بات کر لی کہ ہمارے پاس سب سے پہلے آپٹک گروو بنا، پھر وہ کنورٹ ہوا آپٹک ویزیکل کے اندر، پھر آپٹک کپ کیسے بنا اس کی ڈیولپمنٹ کو ہم نے دیکھ لیا. اب ہم اس کو بک کی ڈائیگرام سے دیکھ لیتے ہیں. تو یہ فور برین والا ریجن ہے، اس کے دونوں سائڈ پہ ہمارے پاس اپیئر ہوئے آپٹک ویزیکلس. آپٹک ویزیکلس کیسے اپیئر ہوئے کہ اس کو میزنکائم نے انفلوئنس کیا. یعنی آپٹک ویزیکل کی فارمیشن کو میزنکائم نے انفلوئنس کیا جس کی وجہ سے آپٹک ویزیکل کی فارمیشن ہوگی. یہ آپٹک ویزیکل سرفیس ایکٹوڈرم کی طرف موو کیا. سرفیس ایکٹوڈرم کی طرف جب یہ موو کیا تو اس نے سرفیس ایکٹوڈرم کو انفلوئنس کیا اور وہ کنورٹ ہوگی لینس پلیکورڈ کے اندر. لینس پلیکورڈ بن گیا. اب اس والے ریجن کو ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں. یہ وہی ہمارے پاس آپٹک سٹاک ہے جو کہ فور برین کی کیوٹی کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. آپٹک سٹاک سے آپٹک نرو بنے گی ہمارے پاس. پھر یہ لینس پٹ اندر کی طرف موو کیا. جب یہ اندر کی طرف موو کرے گا تو ہمارے پاس یہ لینس ویزیکل بن گیا. اب یہ لینس ویزیکل آ جائے گا انٹو دا آپٹک ویزیکل. آپٹک ویزیکل کے اندر جب یہ آ جائے گا تو یہ کنورٹ کر دے گا آپٹک ویزیکل کو انٹو دا آپٹک کپ. اس کے بعد کیا ہوگا کہ جو آپٹک کپ ہے اس کی وینٹرل سرفیس یعنی سامنے والی سرفیس پر ایک فشر کی اپیرنس ہوگی. یہ ہمارے پاس وہی آپٹک کپ ہے. آپٹک کپ کی انٹیریئر سرفیس پر ایک فشر اپیئر ہوگا جس کو ہم بولتے ہیں ریٹینل فشر. ریٹینل فشر کیوں بول رہے ہیں؟ کیونکہ آپٹک کپ سے ہمارے پاس ریٹینا کی فارمیشن ہوتی ہے تو ریٹینل فشر اپیئر ہوگا اور اس کے اندر جو میزنکائم پریزنٹ ہوگا. یعنی اگر ہم یہ کاٹ کے اس کو یہاں سے دیکھیں اس ریٹینل فشر کو تو یہ والا ریٹینل فشر کچھ اس طرح سے پریزنٹ ہے. اب اس کے اندر میزنکائم پریزنٹ ہے. اس میزنکائم کے واسکولر یہ والا جو میزنکائم ہے یہ کنورٹ ہو جاتا ہے واسکولر میزنکائم کے اندر اور واسکولر میزنکائم سے ہمارے پاس فارمیشن ہوتی ہے ہائلوئڈ آرٹری اور ہائلوئڈ وین کی. یہ والی جو ہائلوئڈ آرٹری ہے اور جو ہائلوئڈ وین ہے یہ اس ریٹینل فشر کے اندر موو کرتی ہے اور یہ ہمارے پاس ان سٹرکچرز کو سپلائی کرتی ہے. یعنی آپٹک ویزیکل ہو گیا، اس کے علاوہ آپٹک سٹاک اور جو لینس وغیرہ سٹرکچر یہاں پہ پریزنٹ ہے ان کو یہ سپلائی کر رہی ہوتی ہے. اب کیا ہوگا کہ اس ریٹینل فشر کے اندر ہمارے پاس آ گئی ہائلوئڈ ویسلس. اس کے بعد کیا ہوگا کہ جو ڈسٹل پورشن ہوتا ہے ریٹینل فشر کا وہ ہمارے پاس ختم ہو جائے گا اور اس کے اندر جو ہائلائٹ آرٹریز ہوتی ہیں وہ بھی اوبلیٹریٹ ہو جائیں گی یعنی ختم ہو جائیں گی.
तो डिस्टल पोर्शन के अंदर ये ख़त्म हो गया। अगर हम यहाँ से अब क्रॉस सेक्शन लें तो हमें कुछ इस तरह से नज़र आएगा। इसके अंदर हम देख सकते हैं कि यहाँ पे तो हमारे पास हाइलाइट आर्टरीज प्रेजेंट है, लेकिन ये जो डिस्टल पोर्शन है इसके अंदर हाइलाइट वेसल्स प्रेजेंट नहीं है। उसके अलावा एक पॉइंट आता है कि जो इनर लेयर होती है ऑप्टिक कप की, यानी अंदर वाली साइड पे जो ऑप्टिक कप की लेयर होती है वहाँ पे हमारे पास एक्सॉन अपेयर होते हैं गैंग्लियन सेल के। गैंग्लियन सेल बेसिकली हमारे पास ऑप्टिक नर्व की फॉर्मेशन करवा रहे होते हैं। ये जो ऑप्टिक नर्व के फाइबर होते हैं उसके अंदर हमारे पास एक्सॉन होते हैं गैंग्लियन सेल के, तो वो इनर लेयर ऑफ द ऑप्टिक स्टॉक के अंदर अपेयर होते हैं। इसके बाद क्या होगा कि जो रेटिनल फिशर है ये ये जो दोनों कॉर्नर्स हैं ये एक दूसरे की तरफ मूव कर जाएंगे और ये क्लोज हो जाएंगे। इस डायग्राम में हम देख सकते हैं कि ये क्लोज हो गए। इसके जब ये क्लोज हो जाते हैं तो हमारे पास जो हाइलाइट आर्टरी होती है और जो हाइलाइट वेन होती है वो कन्वर्ट हो जाती है इनटू द सेंट्रल वेन एंड सेंट्रल आर्टरी ऑफ द रेटिना, जो कि ब्रांच होती है ऑप्थेल्मिक आर्टरी और ऑप्थेल्मिक वेन। तो इस तरह से हमारे पास डेवलपमेंट हो गई है ये हाइलाइट वेसल से सेंट्रल आर्टरी एंड सेंट्रल वेन ऑफ रेटिना की। अब नेक्स्ट पार्ट की वीडियो के अंदर हम रेटिना की डेवलपमेंट को देखेंगे। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो देन काइंडली शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।